अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। गुजरात के गोधरा कांड में एक हिंदू लड़की गलती से रात के अंधेरे में मस्जिद में दाखिल हो गई। यानी कि धोखे से एक हिंदू लड़की रात के अंधेरे में मस्जिद में घुस गई। उसके बाद में उस लड़की के साथ जो कुछ हुआ, मस्जिद के मौलाना ने उसके साथ जो कुछ किया, उसके बारे में जान करके आप हैरान और परेशान हो जाएंगे। इसलिए आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा खास है। आप हिंदू हो या मुसलमान, आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक ज़रूर से देखें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो आप इसको दिल से एक लाइक और शेयर भी कर दें, ताकि और भी लोगों के पास ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, 27 फरवरी 2002 की तारीख को कौन नहीं जानता, क्योंकि ये वो तारीख है जिसने भारत के इतिहास को बदल कर रख दिया। ये वही तारीख है जिस दिन गुजरात के गोधरा में हिंदू मुसलमान के बीच दंगे हुए, जिसमें हजारों बेकसूर लोग मारे गए। उसके बाद पूरे गुजरात में हिंदू और मुसलमान के बीच बहुत ज़्यादा तनाव फैल गया। आज जो वाक़या हम आपको यहाँ पर बताने वाले हैं, ये वाक़या उसी गुजरात दंगे का बताया जाता है। कहा जाता है 27 फरवरी 2002 को दिन के एक ट्रेन में आग लगने की वजह से हिंदू और मुसलमानों के बीच में लड़ाई होना शुरू हो गई, जो रात तक बढ़ते बढ़ते बहुत ज़्यादा बढ़ गई। फिर रात की शक्ल में लोग टोलियों के साथ सड़कों पर घूमने लगे और बेकसूर लोगों पर हमला करने लगे। इसी रात गुजरात के अहमदाबाद शहर में एक हिंदू लड़की अपने घर जा रही थी। इसी बीच उसने देखा सामने से सड़कों पर लोग अपने हाथ में तलवार लिए और शोर शराबा करते हुए आ रहे हैं। ये देख करके वो हिंदू लड़की बहुत ज़्यादा घबरा गई और इधर उधर भागने लगी। वो बहुत से घरों के दरवाजे पर गई, मगर ऐसे हालत में किसी ने अपने घर का दरवाज़ा नहीं खोला। ऐसे वक्त में वो लड़की बहुत ज़्यादा डर गई थी। फिर वो भागते भागते हड़बड़ाहट में एक मस्जिद में दाखिल हो गई। यानी कि वो धोखे से एक मस्जिद में घुस गई और एक कोने में छिपकर खड़ी हो गई। मस्जिद में दाखिल होने के बाद उस हिंदू लड़की ने देखा कि मस्जिद के दूसरे कोने में एक जवान मौलवी बैठा हुआ है, जो कुरान पाक की तिलावत कर रहा है। यानी कि चिराग की रोशनी में एक मौलाना कुरान पढ़ रहा है। मौलाना को देख करके फिर वो हिंदू लड़की उसके पास गई और उसको बाहर का सारा माजरा बताया। यानी कि उस मौलवी को सब कुछ बता दिया कि वो ऐसे ऐसे अपने घर जा रही थी, मगर उसके सामने दंगई आ गए, इसलिए वो डर के मारे यहाँ पर आकर छिप गई है। फिर वो लड़की मौलाना के सामने हाथ जोड़कर कहने लगी, आप मुझको बचा लीजिए, आप मेरी हिफाजत कीजिए। अगर मैं इस वक्त यहाँ से बाहर गई तो वो बाहर खड़े दंगई मुझको मार डालेंगे। अभी बाहर के हालात बहुत ज़्यादा ख़राब है। ऐसे माहौल में मैं अपने घर को नहीं जा सकती हूँ, इसलिए मैं रात भर यहीं रहना चाहती हूँ और रात गुजारना चाहती हूँ। फिर वो हिंदू लड़की हाथ जोड़ करके मौलवी से कहने लगी, मैं आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ, आप मुझे यहाँ पर रात ठहरने की इजाज़त दे दीजिए। प्यारे दोस्तों, लड़की की इन बातों को सुनने के बाद मौलवी साहब उठें और मस्जिद के दरवाजे पर पहुँचे और बाहर के हालात देखने लगे। मौलवी साहब ने देखा कि बाहर के हालात वाकई में बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। सैकड़ों की तादाद में लोग हाथों में डंडे लिए इधर उधर घूम रहे हैं और बहुत से लोग मस्जिद के बाहर हाथ में तलवार लिए खड़े हुए हैं। ये देख कर के मौलवी साहब बहुत डर गए। उन्होंने मस्जिद का दरवाज़ा बंद किया और अंदर आकर उस लड़की को मस्जिद में ठहरने की इजाज़त दे दी। अब वो हिंदू लड़की मस्जिद के एक कोने में आकर बैठ गई और वहीं मस्जिद के दूसरे कोने में मौलवी साहब फिर से कुरान पढ़ने में मशरूफ़ हो गए। यानी कि कुरान पाक पढ़ना शुरू कर दिया। उस मौलवी के सामने एक चिराग रखा हुआ था जो जल रहा था। अब वो हिंदू लड़की दूसरे कोने में बैठी मौलाना साहब को देख रही थी। तभी उसने देखा कि मौलाना साहब कुरान पढ़ने के दौरान अपनी उंगलियों को चिराग में डाल दिया और अपनी उंगली को जलाने लगे। फिर थोड़ी देर के
بعد مولانا صاحب نے واپس اپنی انگلی کو چراغ سے باہر نکال لیا، پھر سے قرآن پڑھنے لگے۔ پیارے دوستو، تھوڑی دیر کے بعد لڑکی نے پھر کیا دیکھا کہ وہ مولانا پھر سے وہی کام کرنے لگے، یعنی کہ انہوں نے پھر سے اپنی انگلی کو چراغ میں ڈال دیا، یعنی کہ چراغ کے اوپر رکھ دیا اور اس آگ میں اپنی انگلی کو جلا دیا۔ تھوڑی دیر اپنی انگلی جلانے کے بعد واپس انہوں نے اپنی انگلی کو نکال لیا، یعنی کہ اپنی انگلی کو پیچھے کر لیتے ہیں، پھر سے قرآن پاک کو پڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ مسجد کے دوسرے کونے میں بیٹھی وہ ہندو لڑکی سارا ماجرا اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔ یہ دیکھ کر کے وہ ہندو لڑکی حیران اور پریشان ہو گئی اور سوچنے لگی، یہ مولوی کہیں پاگل تو نہیں ہو گیا جو بار بار اپنی ہی انگلی کو آگ میں جلا رہا ہے۔ خیر دوستو، سوچتے سوچتے اس لڑکی کی آنکھ لگ گئی، یعنی کہ اس کو نیند آ گئی اور پوری رات ایسے ہی نکل گئی۔ صبح جب ہو گئی تو صبح کو مولانا اٹھے، مسجد کے دروازے پر گئے اور باہر دیکھنے لگے۔ مولانا نے دیکھا کہ اس وقت باہر کوئی نہیں تھا، یعنی کہ سارے دنگئی وہاں سے جا چکے تھے۔ تو پھر مولانا اس لڑکی کے پاس گئے اور کہنے لگے، بہن اٹھو، ہماری نماز کا وقت ہو گیا ہے، ابھی تھوڑی دیر کے بعد یہاں پر بہت سارے نمازی آنے لگیں گے، اس لیے اب تمہارا یہاں رکنا مناسب نہیں ہے، کیونکہ اگر لوگوں نے تم کو یہاں پر دیکھ لیا تو لوگ بدگمانی پیدا ہو جائے گی، لوگوں میں ایک ڈاؤٹ پیدا ہو جائے گا، اس لیے تم جلدی کرو اور یہاں سے چلی جاؤ۔ اور میں نے باہر جا کر کے بھی دیکھا ہے کہ باہر کے حالات نارمل ہیں، باہر کا راستہ بالکل صاف ہو گیا ہے، اب آپ آسانی سے اپنے گھر جا سکتی ہو، اب میں تم کو باہر تک چھوڑ دیتا ہوں۔ یہ سن کر کے وہ ہندو لڑکی نے کہا، اگر باہر کا راستہ صاف ہو چکا ہے تو اب مجھے جانے میں کوئی حرج نہیں ہے، مگر میں جانے سے پہلے آپ سے ایک بات پوچھنا چاہتی ہوں، میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتی ہوں، پہلے آپ اس کا جواب دے دیں۔ یہ سن کر کے مولانا صاحب کہنے لگے، پوچھئے بہن، آپ کیا پوچھنا چاہتی ہو؟ وہ ہندو عورت کہنے لگی، مولانا صاحب آپ یہ بتائیے، آپ رات بھر اپنی انگلی کو چراغ میں جلانے کی کوشش کیوں کر رہے تھے؟ یہ سن کر کے مولانا صاحب کہنے لگے، بہن اس کے بارے میں آپ نہ پوچھیں تو اچھا ہے، کیونکہ میرا ذاتی معاملہ ہے، اس لیے میں اس کے بارے میں آپ کو نہیں بتا سکتا۔ یہ سن کر کے وہ ہندو لڑکی کہنے لگی، جب تک آپ مجھے اس کے بارے میں نہیں بتائیں گے تب تک میں یہاں سے نہیں جاؤں گی۔ اس لیے پھر مولانا صاحب کو مجبوراً اس کے بارے میں بتانا پڑا۔ وہ مولوی صاحب کہنے لگے کہ دیکھو بہن، بات دراصل یہ ہے کہ جب رات کے وقت تم یہاں پر آئی تھی، تمہاری خوبصورتی کو دیکھ کر کے شیطان نے مجھ کو بہکانا شروع کر دیا تھا، اس لیے پھر میرے دل میں نفسی خواہشات بڑھنے لگی، یعنی کہ تم کو دیکھ کر کے میرے دماغ میں غلط گندے گندے خیال آنے لگے اور وہ مجھ کو بے چین کرنے لگا۔ اس لیے فوراً میرے دل نے مجھ سے کہا، اگر تم برا کام کرو گے، اگر تم غلط کام کرو گے تو کل قیامت کے دن تجھے جہنم کی آگ میں جلنا پڑے گا، جو اس دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ بھینکر آگ ہوگی۔ اس لیے پہلے تم اس دنیا کی آگ کا مزہ چکھ لو، اس لیے پہلے اپنے دل کی بات کو مانتے ہوئے اپنے جسم کو آگ کے حوالے کر دیا اور اپنے جسم کو آگ کا مزہ چکھا دیا اور اپنے نفس سے کہنے لگا، اگر تم اس آگ کی طاقت کو برداشت کرنے کی طاقت رکھتے ہو تو پھر تمہاری مرضی، تم جو چاہو ویسا ہوگا، لیکن اگر تم اس کو برداشت نہیں کر سکتے تو پھر تم یہ گناہ نہیں کر سکتے۔ اسی وجہ سے رات میں جب میرے دماغ میں گندے اور غلط خیال آئیں تب میں نے اپنے نفس کو آگ کے حوالے کر دیا اور نفس کو آگ کا مزہ چکھا رہا تھا۔ آپ کی تپش دیکھ کر کے میرے نفس غلط کام کرنے سے رک گئے، ایسا کرتے کرتے پوری رات گزر گئی۔ دوستو یاد رکھنا، اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والے مرد اور اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والی عورتیں اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہیں، یعنی کہ ایسا کوئی بھی غلط کام جس کو کرنے سے ہمارا دل چاہ رہا ہو اور اس وقت ہمارے دل میں اللہ تعالیٰ کا خوف آ جائے اور ہم سوچنے لگ جائیں، اگر میں نے یہ غلط کام کیا تو یہاں پر میری سخت پکڑ ہوگی، اللہ تعالیٰ یہاں پر مجھے سخت سزا دے گا۔ اس خوف کی وجہ سے اگر ہمارے دل میں
इतना खौफ पैदा हो जाए और हम उस गलत काम को करने से रुक जाएं, तो याद रखें ऐसा शख्स अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा पसंद है। मेरे प्यारे दोस्तों, याद रखें, इसी को कहते हैं तकवे की ज़िंदगी। इसी तरह लज्जतों और ख्वाहिशात को हम अपने आप को रोकना चाहिए, मगर आजकल के लोग तो गुनाह और गलत काम करने के मौके की तलाश में रहते हैं। आजकल लोगों की ये चाहत होती है, अगर हम गलत काम करने का मौका मिल जाए तो हम फ़ौरन उस काम को कर लेंगे। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें ऐसी सोच से बचाए, नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, इसे शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं तब तक के लिए, अल्लाह हाफिज़।